सियासी माहौल गर्म, पार्लियामेंट में धुआंधार तकरीरें, एक दूसरे पर हमले तेज। सेनेट में फैसल वावडा की तकरीर के दौरान हंगामा, पीटीआई की सेनेटर फलकनाज ने गाली दी तो फैसल वावडा भड़क उठे। चेयरमैन सेनेट का एक्शन, माफी न मांगने पर फलकनाज की रुकनियत 2 दिन के लिए मुअत्तल कर दी गई। फैसल वावडा ने अपनी तकरीर में वजीर आला केपी को ललकारा, कहा गंडापुर आए उनकी जुल्फों की लटों से लटकाएंगे, एक बटन दबाकर इनको मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। आप फैज हमीद की गोद में बैठ कर आए, फौज से मुज़ाकरात के लिए मर रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं। गंडापुर पैटीज खाकर गया, कह दिया जैमल लगे हुए थे। अरशद शरीफ केस में एक ऐसा इत्तेफाक था कि बानी समेत तहरीक इंसाफ में सबको पता था कि क्या होने वाला है। आपने अपनी सियासत के लिए एक बहादुर और बेगुनाह शख्स को शहीद करवा दिया। कौमी असम्बली में ख्वाजा आसिफ और अली मोहम्मद खान आमने सामने। अली मोहम्मद खान ने शोला अंगेज तकरीर में कहा, गुज़श्ता रात जो हुआ वो जमहूरियत का नौमई था। आमरीत में भी कभी पार्लियामेंट का तक़द्दुस ऐसे पामाल नहीं हुआ। ये जमहूरियत, पाकिस्तान और आइन पर हमला है। जिसने ये हुक्म दिया उन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान अली मोहम्मद ने मुदाखलत की तो वज़ीर दिफा ने कहा, चीखने से काम नहीं चलेगा, ये लोग रंगबाजियां करते हैं। अली मोहम्मद उस काबीना का हिस्सा थे जिसने मुझ पर आर्टिकल 6 लगाया। केपी का वजीर आला फेडरेशन को ललकारता है। 15 दिन में बानी को रिहा कराने का कहा है, 13 दिन रह गए। लश्कर लेकर आए, हम अटक पुल पर इंतजार करेंगे। ये कहते हैं खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। परसों जलसे में पाकिस्तान का वजूद चैलेंज किया गया, खवातीन की बेहुरमती की गई। शानदाना गुलजार बीच में बोली तो कहा, मैं आपके मुंह नहीं लगना चाहता, फिर आप कहेंगी मैं खातून हूं। कल जो हुआ उस पर खामोश नहीं रहेंगे, एफआईआर कटवाना पड़ी तो खुद कटवाऊंगा। स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक ने एक्शन लेने का ऐलान कर दिया। कौमी असेंबली में अयाज सादिक ने कहा, तमाम फुटेज मंगवा ली है, फुटेज देखकर जिम्मेदारी डालेंगे। पार्लियामेंट पर पहला हमला 2014 में हुआ, दूसरा पार्लियामेंट लॉजिस पर हुआ। बदकिस्मती से मैं और ख्वाजा आसिफ उसका हिस्सा बने। स्पीकर कौमी असेंबली का एफआईआर में नामजद अरकान के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का फैसला। अयाज सादिक से अपोजिशन, हुकूमती अरकान और आईजी इस्लामाबाद की मुलाकात। स्पीकर ने आईजी को हिदायत की, जो अरकान एफआईआर में नामजद नहीं उन्हें फौरी रिहा किया जाए। मुअज़्ज़िज़ अरकान की तज़लील किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करूंगा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर रिहा, मुकदमे से डिस्चार्ज। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, कल रात नकाबपोश अफराद ने 10 MNAs को असेंबली की हुदूद से गिरफ्तार किया। कल पार्लियामान पर हमला हुआ है, स्पीकर इंक्वायरी कराएं। सख्तियां की गईं, चादर और 4 दीवारी का तक़द्दुस पामाल किया गया। 7 के बजाय 8:30 बजे जलसा खत्म करना जुर्म नहीं। हुकूमत की जानिब से जुडिशल पैकेज की शदीद मजम्मत और मुखालिफत करेंगे। हमारे MNAs को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। शेर अफजल मरवत, आमिर डोगर, जैन कुरैशी और दीगर रहनुमाओं का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड। शुएब शाहीन के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। अदालत ने जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। पीटीआई की मरकजी क़यादत के खिलाफ 5 मुकदमे दर्ज। अली अमीन गंडापुर समेत जलसे में मौजूद तमाम क़यादत नामजद। पुलिस अफसरान और अहलकारों को हब्से बेजा में रखने का भी इल्ज़ाम। मतन के मुताबिक धमकियां और धक्के दिए गए। उमर अयूब ने अहलकार को थप्पड़ भी मारा। आप ये कह रहे हैं कि स्पीकर को बताया गया इस एक्शन से पहले? जी, ये इस्लामाबाद इंतजामिया का मौक़िफ़ है कि हमने बताया। स्पीकर ने उसकी इजाजत दी? नहीं, इजाजत दी या नहीं दी इसकी बात मैं नहीं कर रहा। बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, क्योंकि स्पीकर ने तो आज हमें ये बताने की कोशिश की थी कि हमें तो इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए। उसको मालूम ही नहीं था। कल जो पार्लियामेंट में हुआ, हुकूमत मना नहीं कर रही, हम उस पर खड़े हैं। तारिक फजल चौधरी की ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा इस्लामाबाद इंतजामिया का मौक़िफ़ है कि स्पीकर को बताया गया था। पीटीआई दौर में तो पार्लियामेंट लॉजिस के दरवाजे भी तोड़े गए। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद ने कहा, पार्लियामेंट ने कानून पास किया है कि मौजूदा पार्लियामेंटेरियंस को इस तरह गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। गुज़श्ता रात का वाक़या, पार्लियामेंट पर हमला है। पीपी रहनुमा सैयद नवीद कमर का शदीद तशवीश का इजहार। पार्लियामेंट के गेट से अरकान को गिरफ्तार किया जाता है तो बाकी क्या बचा? स्पीकर को संजीदा इंक्वायरी करके एक्शन लेना चाहिए। अगर कार्रवाई नहीं होगी तो ये सिलसिला रुकेगा नहीं। मुस्तफा कमाल का हुकूमत और अपोजिशन को तहम्मुल से काम लेने का मशवरा। कहा,
پارلیمان میں جو واقعہ ہوا کوئی اس کی تائید نہیں کر سکتا. جلسے میں ہونے والی تقریر بھی جمہوری نہیں تھی. پی ٹی آئی اپنی مقبولیت کو سنبھالے, اسے دوسروں کو گالیاں دینے کے لیے استعمال نہ کرے. یہاں کوئی فرشتہ نہیں, سب کی الگ الگ تاریخ ہے. حکومت اور اپوزیشن بریک لگائیں, ملک کی خاطر اتفاق رائے پیدا کریں. مجروح ہوا پورے پاکستان نے دیکھا, ایک لفظ بھی ٹریجری بینچز سے اس کو کنڈیم کرنے کا نہیں آیا. اس کا مطلب ہے کہ آپ انڈورس کر رہے ہیں. پارلیمنٹ کا وقار مجروح کیا گیا. مذمت نہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ اس واقعے کو درست سمجھتے ہیں. شبلی فراز کا سینٹ میں اظہار خیال, کہا پارلیمان ایک ایسا فورم بنا دیا گیا ہے کہ ہر کوئی اس پر چڑھ دوڑ رہا ہے. چند دن پہلے ایک قانون جلد بازی میں پاس کیا گیا. پارلیمان نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری. ہم استعمال ہوئے ہیں, جمہوری قوتوں کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرتی ہیں. سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں ایسا لگتا ہے اسپیکر کی مرضی شامل تھی. آواز دبانے کا عمل چھوڑ دیں, اب پاکستان اس کا مزید متحمل نہیں ہو سکتا. بولے علی امین گنڈاپور کا نقطہ نظر صحافت میں کالی بھیڑوں سے متعلق تھا. وہ لوگ جو لاپتہ افراد کو اپنے ڈرائنگ روم میں بٹھا کر انٹرویو کراتے ہیں ان پر تنقید جائز ہے. خواتین کا احترام ہونا چاہیے, یہ ہمارے لیے معتبر ہے. پی ٹی آئی میں کوئی شخص بھی خواتین سے متعلق حقارت کا رویہ نہیں رکھتا. کسی بھی رکن اسمبلی کو اسمبلی کے احاطے سے گرفتار نہیں کیا گیا. ذرائع کا کہنا ہے اسپیکر نے سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیج کا جائزہ لیا. سی سی ٹی وی شواہد کے مطابق کسی رکن کو قومی اسمبلی کے اندر سے گرفتار نہیں کیا گیا. اسپیکر ایاز صادق کل کے اجلاس ایوان کو اعتماد میں لیں گے. وزیر اعلیٰ کے پی رات میں کہاں تھے پتہ چل گیا. بھائی فیصل امین نے تصدیق کی, بھائی سی ایم ہاؤس پہنچ گئے. اسلام آباد میں طویل میٹنگ میں مصروف تھے. علی امین گنڈاپور نے وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور پہنچ کر پارٹی قیادت سے رابطہ کیا. زوم میٹنگ میں پارٹی رہنماؤں کو اسلام آباد میں اپنی طویل میٹنگ سے آگاہ کیا. پارٹی رہنماؤں کی گرفتاری اور خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس پر مشاورت بھی کی. گزشتہ روز علی امین گنڈاپور سے رابطہ نہ ہونے پر اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان بیرسٹر سیف نے تشویش کا اظہار کیا تھا. علی امین گنڈاپور خود بتائیں گے کہ کتنی بڑی میٹنگ تھی. علی امین کو اگلی بار جیم, گرم پیٹیز اور کریم بھی ملے گی. پٹھان غیور قوم ہے, علی امین گنڈاپور انہیں بدنام نہ کریں. سینیٹر فیصل وابڈا کی پروگرام آف دی ریکارڈ میں گفتگو, کہا 2022 کی پی ٹی آئی اسمبلیوں کی فوٹیج دیکھ لیں کس طرح دھاوا بولا گیا. کل جو پارلیمنٹ میں ہوا اس کی حکومت ذمہ داری لے گی. علی امین گنڈاپور کی خواتین اور صحافیوں سے متعلق نازیبا الفاظ کے خلاف قرارداد سندھ اسمبلی میں پیش. پی پی رکن سعدیہ جاوید نے قرارداد پیش کی جس میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن اور متعلقہ ادارے وزیر اعلیٰ کے پی کے بیان کا نوٹس لیں. علی امین گنڈاپور کے خلاف کارروائی کی جائے. سعدیہ جاوید کی قرارداد پر پی ٹی آئی ارکان کا ایوان میں شور شرابہ. I wish to move that the leave to introduce a bill further to amend the Supreme Court number of Judges Act 1997, the Supreme Court number of Judges Amendment Bill 2024. سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 سے بڑھا کر 23 کرنے کا بل قومی اسمبلی میں پیش. محمود اچکزئی نے ججز کی تعداد بڑھانے کے بل پر اعتراض کیا. بل مزید کارروائی کے لیے متعلقہ کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا. صدر مملکت آصف علی زرداری نے پشاور ہائی کورٹ کے ججوں کی تعداد 20 سے بڑھا کر 30 کرنے کی منظوری دے دی. وزارت قانون و انصاف نے ججز کی تعداد میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. I'd like to invite the attention of Ministry for Industries and Production to a matter of urgent public importance regarding the closure of utility stores and packed PWD, leading to unemployment of nearly 25,000 persons, causing grave concern amongst the public. آصفہ بھٹو زرداری کا یوٹیلیٹی سٹورز اور پی ڈبلیو ڈی کی بندش سے متعلق توجہ دلا نوٹس. کہا سٹورز کی بندش سے 25,000 ملازمین بے روزگار ہوں گے. رانا تنویر حسین نے کہا پی ڈبلیو ڈی کو بند کرنے کی ٹھوس وجوہات تھیں. ملازمین کا تحفظ کیا جائے گا. چھوٹے ملازمین کو دیگر محکموں میں ایڈجسٹ کیا جائے گا. گورنر سندھ کامران ٹسوری کا اسلام آباد میں ایم کیو ایم ارکان اسمبلی کے اعزاز میں عشائیہ. ذرائع کا کہنا ہے آئینی ترمیم, ملکی سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر بات کی گئی. وزیر اعظم پر اعتماد, آئینی اور قانونی فیصلوں پر ساتھ دینے پر بھی بات ہوگی.
सियासत खिदमत का नाम है, मगर मुनाफकत, नफरत और बदतमीजी की वजह से गाली बन गई। चौधरी शुजात हुसैन का बयान का नफरत और इंतकाम की सियासत नौजवान नस्ल के लिए जहर कातिल है। चौधरी शुजात हुसैन का मुस्लिम लीग काफ को फाल मुतहर्रिक करने के लिए कमेटी बनाने का ऐलान। कहा, खुद तंजीमी अमूर की निगरानी करूंगा, तमाम फैसले मुशावरत से होंगे। पार्टी को फाल, मुतहर्रिक और नाराज दोस्तों को मनाने के लिए कमेटी बनाऊंगा। चौधरी शुजात ने डॉक्टर अमजद की पार्टी खिदमात को सराहा। मुस्लिम लीग हाउस फाल करने पर मुबारकबाद दी। शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए तिजारत इजलास में भारत अपना वफ़द नहीं भेजेगा। मीटिंग में ऑनलाइन शिरकत करेगा। इजलास 12 सितंबर को इस्लामाबाद में होगा। भारत की जानिब से पाकिस्तानी दरियाओं पर मुतनाज़ आबी मंसूबों की तामीर का केस आज आलमी अदालत इंसाफ में सुना जाएगा। सेक्रेटरी आबी वसाइल सैयद अली मुर्तज़ा की सरबराही में पाकिस्तानी वफ़द दी हेग में मौजूद। पाकिस्तान और भारत के दरमियान न्यूट्रल माहिरीन की सतह पर मुज़ाकरात कल तक जारी रहेंगे। पाकिस्तान ने दरियाए चनाब पर कायम रतले पान बिजली मंसूबे और 330 मेगावाट के किशन गंगा मंसूबे की तामीर पर एतराज़ कर रखा है। 2022 के सैलाब से पाकिस्तान में 80 लाख लोग बेघर हुए। पाकिस्तानी मईशत को 15 अरब डॉलर का नुकसान पहुंचा। अमेरिका ने ग्रीन क्लाइमेट फंड्स में 5 अरब डॉलर दिए हैं। अमेरिकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम कहते हैं, अमेरिका पाकिस्तान को माहौल दोस्त जराए से तवानाई जरूरियात पूरी करने के लिए मदद फराहम कर रहा है। माहौलियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासिर ममालिक में पाकिस्तान 5वें नंबर पर है। बढ़ता हुआ दर्जा हरारत पाकिस्तान के बड़े ग्लेशियर्स के लिए खतरा बन चुका है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की चीनी सिफारत खाने आमद। चीनी सफीर जियांग जीडोंग से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात के फरोग पर तबादला ख्याल किया गया। तिजारती ताल्लुकात में मजीद बेहतरी पर इत्तेफाक। आला सतह चीनी तिजारती वफ़द बीआईटी ग्रुप का SIFC का दौरा। अहदेदारों ने वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। वफ़द को ज़राअत और लाइफ स्टॉक समेत तरजीही शोबों में मुमकिना सरमायाकारी के मौके से आगाह किया गया। सरमायाकारी के माहौल की बेहतरी, पॉलिसी सतह के इक़दामात से आगाही दी गई। वफ़द ने अहम शोबों में सरमायाकारी और चीनी सनतों की पाकिस्तान मुंतकिली में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। वफ़द जीजियांग आयरन ब्रदर्स कंपनी लिमिटेड की ज़ेरे क़यादत 4 नुमाया कारोबारी इदारों पर मुश्तमिल है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से सदर ANP एमल वली खान की मुलाकात। खैबर पख्तूनख्वा में क़याम अमन के इक़दामात पर गुफ्तगू। मोहसिन नकवी का कहना था, ANP ने दहशतगर्दी का डट कर मुकाबला किया। दहशतगर्दी हर शक्ल में काबिल मज़म्मत है। इससे निमटने के लिए सबको एक होना होगा। मुल्क को दहशतगर्द ग्रोहों से पाक करने का वक्त आ गया। एमल वली ने इंसदाद दहशतगर्दी के लिए हिमायत की यकीन दहानी कराई। अफगान तालिबान की जानिब से पाक अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल जारियत का मुंह तोड़ जवाब। 7 सितंबर की सुबह अफगान तालिबान ने पाकिस्तान चेक पोस्टों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक बिला इश्तियाल फायरिंग का सिलसिला अफगान साइड से 8 और 9 सितंबर की शाम तक जारी रहा। पाकिस्तान आर्मी की जानिब से अफगान साइड से फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दिया गया। इत्तलात के मुताबिक अब तक 16 अफगान तालिबान हलाक और 27 जख्मी हो चुके हैं। अफगान तालिबान के 2 टैंक भी तबाह कर दिए गए। इस्लामाबाद नेशनल पार्क से मुनाल समेत दीगर रेस्टोरेंट्स हटाने का फैसला बरकरार। सुप्रीम कोर्ट ने नजरसानी दरख्वास्तें खारिज कर दी। अदालत ने नेशनल पार्क एरिया में कायम रेस्टोरेंट्स के हक में दी गई ऑब्जर्वेशन वापस ले ली। अदालत ने फैसले में लिखा, 3 माह में रजाकाराना तौर पर रेस्टोरेंट्स खत्म करने की यकीन दहानी कराई। इसके बावजूद नजरसानी दायर करना अदालत से मजाक है। इस्राइली फोर्सेस की सफाकियत, गजा के सेफ जोन पर वहशियाना बमबारी, अलमवासी पनागुज़ीन कैंप को खून में नहला दिया। एक ही हमले में 40 फलस्तीनी शहीद, 60 जख्मी हुए। रजाकार खालिद महमूद का कहना है, हमलों से 7 मीटर गहरे 3 गड्ढे बन गए, जिनके नीचे 20 से ज्यादा खैमे दब गए। वस्ती गजा में रिहायशी इमारत पर बमबारी, बच्चे और 2 खवातीन समेत 5 फलस्तीनी शहीद। मगरबी किनारे खान यूनस और रफा पर भी हमले जारी। 11 माह में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 41,020 हो चुकी है। वियतनाम में ताकतवर तरीन समुद्री तूफान यागी की तबाहकारियां जारी। सुबह फोटो में पुल गिरने से ट्रक समेत मुतअद्दिद गाड़ियां दरिया में जा गिरी। मुतअद्दिद अफराद लापता हो गए। तबाहकुन तूफान से हलाकतों की तादाद 82 हो गई।
خطرناک طوفان سے ہزاروں افراد بے گھر، دارالحکومت سمیت متعدد شہروں میں مواصلات کا نظام درہم برہم، اسکول اور کاروبار بند، لاکھوں افراد بجلی سے بھی محروم، شمالی علاقوں میں سیلابی صورتحال۔ انگلینڈ کے مستقل ٹیسٹ کپتان بین سٹوکس کی انجری سے واپسی، انگلش کرکٹ بورڈ نے پاکستان کے خلاف ریڈ بال سیریز کے لیے 17 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا۔ 2022 میں پاکستان آنے والے 8 کھلاڑی اسکواڈ کا حصہ، جارڈن کاکس اور برائڈن کارس پہلی بار انگلش اسکواڈ میں شامل۔ پاک انگلینڈ 3 میچ کی سیریز 7 اکتوبر سے شروع ہونی ہے۔ آسٹریلیا میں 14 سال تک کے بچے سوشل میڈیا استعمال نہیں کر سکیں گے، قانون سازی کی تیاری شروع کر دی گئی۔ آسٹریلوی وزیر اعظم اینتھونی البانیز کا کہنا ہے کہ بس اب بہت ہو گیا، بچوں کے نالات سے ہٹ کر فٹ بال کے میدانوں، سوئمنگ پولز اور ٹینس کورٹس پر دیکھنا چاہتا ہوں۔ آسٹریلوی حکام کا کہنا ہے انسٹاگرام اور ٹک ٹاک جیسے پلیٹ فارمز نوجوانوں کی جسمانی اور ذہنی صحت پر منفی اثر ڈال رہے ہیں۔ گورنر ہاؤس سندھ میں ایتھوپین کلچر شو، ایتھوپین سفیر اور خصوصی ایلچی نے گورنر سندھ کو ایتھوپیا کے اعلیٰ ترین ایوارڈ سے نوازا۔ ایتھوپین سفیر نے 2 طرفہ عوامی تعلقات قائم کرنے پر گورنر سندھ کی تعریف کی، کہا گورنر نے ایتھوپین ایئر لائن شروع کرانے میں اہم کردار ادا کیا۔ کاملان چوسری نے کہا پاک ایتھوپیا 2 طرفہ تعلقات انتہائی مستحکم ہو چکے۔ کوئٹہ گرلز کالج میں باپ نے گاؤن پہن کر بیٹی کی ڈگری دی۔ بی ایس ہوم اکنامکس میں گولڈ میڈلسٹ بیٹی شہر سے باہر تھی، والد خود سٹیج پر آئے اور ڈگری وصول کی۔ 5 ٹیمیں 14 میچز فیصلہ آباد میں آگے کرکٹ کی بہار، 17 دن چیمپئنز کپ کا ایکشن ہوگا لگاتار۔ ٹیموں کی فیصلہ آباد کے اقبال اسٹیڈیم میں تیاریاں، شائقین کا جوش و عروج پر پاکستان کے تمام سٹار کھلاڑی ان ایکشن ہوں گے۔ میگا ایونٹ کا افتتاحی میچ جمعرات کو فیصل آباد میں کھیلا جائے گا۔ بھارتی شہر نوئیڈا کے اسٹیڈیم میں ناقص سہولیات، افغانستان اور نیوزی لینڈ کے ٹیسٹ میچ کے دور 2 دن ضائع، ٹاس تک نہ ہو سکا، پہلا روز آؤٹ فیلڈ گیلی ہونے کی وجہ سے ضائع ہوا، دوسرے روز بھی میچ شروع نہ ہوا، سٹاف پنکھوں سے آؤٹ فیلڈ سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وینیو کی خراب صورتحال پر افغان کرکٹ بورڈ بھارتی کرکٹ بورڈ سے ناراض، حکام کا کہنا ہے کھلاڑی اسٹیڈیم کی حالت دیکھ کر ناخوش ہیں، دوبارہ اس بھارتی وینیو پر نہیں آئیں گے۔ پیرا اولمپکس میں برانز میڈل جیتنے والے حیدر علی وطن واپس پہنچ گئے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر پاکستان اسپورٹس بورڈ کے حکام اور نیشنل پیرا اولمپکس کمیٹی کے ارکان نے حیدر علی کا استقبال کیا۔ پیرا اولمپکس گیمز میں حیدر علی نے ڈسک تھرو میں برانز میڈل جیتا۔ حیدر علی نے 52.54 کے تھرو کے ساتھ تمغہ اپنے نام کیا تھا۔ اور کراچی میں تھیسس شو میں طالبات کے منفرد فن پارے، ایکسپو سینٹر میں نوجوان ڈیزائنرز نے رنگا رنگ ملبوسات اور آرٹ کے جوہر دکھائے۔ نجی یونیورسٹی کے طلباء نے ٹیکسٹائل، انٹیریئر ڈیزائن اور فیشن ڈیزائن سمیت 200 سے زائد اسٹالز لگائے۔ نمائش دیکھنے شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔